बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अलज़ाहिर टीवी की तरफ से खुश आमदीद। आइए सुनते हैं आज की ताज़ा खबरें। मुत्तहदा अरब इमारात के वजारत सेहत और रोकथाम ने कोरोना वायरस के 365 नए मरीज़ों की सेहतयाबी की तस्दीक की है, जिसके बाद मुल्क में कोरोना वायरस से सेहतयाब मरीज़ों की कुल तादाद 35,834 हो गई है। वजारत सेहत ने 387 नए केसेस का भी ऐलान किया, जिसके बाद मुल्क में कोरोना वायरस के कुल केसेस की तादाद 47,360 हो गई। वजारत सेहत ने एक मरीज़ की फौतगी का भी जिक्र किया है, जिससे मुल्क में कोरोना वायरस से मौत की तादाद 311 हो गई है। मुल्क में मौजूद केसों की तादाद कम होकर 11,215 हो गई। कोरोना वायरस के केसेस का जल्द पता लगाने और फैलाव को रोकने के लिए मुत्तहदा अरब इमारात ने 18 ट्रेवो थ्रोज टेस्ट की सहूलियात खोली है, जो रोज़ाना सैकड़ों अफराद के टेस्ट बग़ैर किसी सेहत के कारकुनों के बराह रास्त स्क्रीनिंग कर सकती है। एमिरेट्स एयरलाइन ने पाकिस्तानी मुसाफिरों के लिए कोरोना टेस्ट लाजमी करार दे दिया। एमिरेट्स एयरलाइन ने पाकिस्तानी मुसाफिरों के लिए कोरोना टेस्ट लाजमी करार दे दिया है। इमराती एयरलाइन ने कोरोना टेस्ट के लिए चुगताई लैब से मुआहिदा कर लिया है। कोरोना टेस्ट की रिपोर्ट 96 घंटे से ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए। तफसीलात के मुताबिक एमिरेट्स एयरलाइन ने पाकिस्तानी मुसाफिरों के लिए कोरोना टेस्ट लाजमी करार दिया है। पाकिस्तान में एमिरेट्स लाइन के लिए कोरोना टेस्ट की एडवाइजरी पर 30 जून से बाकायदा अमल शुरू हो जाएगा। इस हवाले से इमारात एयरलाइंस ने मुसाफिरों को कोरोना टेस्ट के लिए चुगताई लैब से मुआहिदा किया है। चुगताई लैब मुसाफिरों समेत रिपोर्ट बराह रास्त एयरलाइन को भी फराहम करेगा। कोरोना टेस्ट की रिपोर्ट 96 घंटे से ज़्यादा पुरानी ना होने की भी शर्त रखी गई है। मुत्तहदा अरब इमारात के तमाम हस्पताल को जुमे के रोज़ कोविड-19 से पाक करार दे दिया गया। हाल ही में अबू ज़हबी के शेख शख्बूत मेडिकल सिटी कोविड-19 से पाक करार। जुमे के रोज़ लोकल अथॉरिटीज़ की तरफ से बयान आया कि अबू ज़हबी के हेल्थ सर्विस अपने कोरोना में मुब्तला आखिरी मरीज़ को भी डिस्चार्ज कर चुके हैं। अलैन का तमाम हस्पताल भी अब कोविड फ्री करार पा चुका है और हस्पताल में मामूल की सर्विस भी बहाल हो चुकी है। अबू ज़हबी हेल्थ डिपार्टमेंट कोरोना वायरस के केसेस में तेज़ी से कमी लाने वाला ये संगे मील हेल्थ केयर सेक्टर और नेशनल स्क्रीनिंग प्रोग्राम के टेस्टिंग लाइन अमले की मुस्तकिल कोशिशों की बिना पे तय पाया है, जबकि अलैन के अल खरारी नामी इलाके में अभी जरासीम कशी और कोविड-19 की जांच का काम जारी है। अब आप अपने इलाज के लिए इमारात के कोरोना वायरस से पाक हस्पतालों का दौरा कर सकते हैं। अबू ज़हबी हेल्थ सर्विस कंपनी ने जुमे के रोज़ कोविड फ्री हस्पतालों के दौरे के औकात का ऐलान किया है। ट्विटर पे अबू ज़हबी हेल्थ सर्विस कंपनी का कहना था कि कोविड फ्री हस्पतालों के दौरे के औकात सुबह 10 बजे से दोपहर 12 बजे तक और शाम 5 बजे से रात 7 बजे तक होंगे। सिर्फ 2 अफराद को एक वक्त पे हस्पताल आने की इजाज़त होगी और इस दौरान ये बात ज़रूरी होगी कि आने वाले अफराद मास्क पहन के आएँ और हस्पताल की तरफ से तय करदा तमाम हिफाजती इक़दामात पर अमल करते हुए समाजी फासले को बरकरार रखें। तय करदा औकात जुमे के रोज़ 28 जून से अमल में लाए जाएंगे। पिछले हफ्ते के दौरान मुत्तहदा अरब इमारात के कई हस्पताल मरीज़ों की सेहतयाबी के बाद कोविड फ्री करार पाए, जिनमें मेडिक्लिनिक, एडनेक फील्ड हस्पताल और तमाम हस्पताल शामिल हैं। कोविड-19 जरासीम कशी मुहिम की कामयाबी के साथ मुत्तहदा अरब इमारात ने किया मामूलात ज़िंदगी का आगाज़। पाबंदियाँ हटने के बाद मुत्तहदा अरब इमारात की गलियों और शॉपिंग मॉल्स में इंतहाई खुशगवार मनाजिर देखने को मिले। रिहायशियों का कहना है कि ये मामूलात ज़िंदगी इनके लिए बिल्कुल नया है। इस वायरस के रहते लोगों ने ख़ुद को मुमकिन चैलेंजेस के लिए तैयार कर लिया है। रिहायशियों का कहना है कि अपनी इस आज़ादी से लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए अपने पसंदीदा मॉल्स और जगहों पर जाने के साथ साथ वो तमाम एहतियाती तदाबीरों पर भी अमल करेंगे। फिलिपिना जॉन एलन का कहना है कि कोविड-19 ने इनके लिए मामूल की तारीफ़ को ही बदल डाला। इनका मज़ीद कहना था कि हमने 2 महीने से ज़्यादा का अरसा अपने घरों में रहकर गुजारा। इस दौरान ज़िंदगी के लिए अहम सबक सीखने को मिले। मुझे खुशी है कि हम लोग मामूल की ज़िंदगी की तरफ लौट रहे हैं, पर मैं इंतज़ार करूंगी इस वक्त का कि जब इस वायरस से हम लोगों को मुकम्मल तौर पर निजात मिल जाए। शारजा में 30 जून तक ट्रैफिक जुर्मानों पर रियायत। अगले हफ्ते रियायत की आखिरी तारीख है। गाड़ी चलाने वालों से गुजारिश की जाती है कि वो इस पेशकश से फ़ायदा उठाएं और ट्रैफिक जुर्माने अदा करें।
شارجہ روڈز اینڈ ٹرانسپورٹ اتھارٹی SRTA نے 1 اپریل سے 30 جون تک ٹریفک جرمانوں پر 50% رعایت کا اعلان کیا تھا، جسے شارجہ ایگزیکٹو کونسل SEC نے منظور کیا تھا۔ SRTA کے ڈائریکٹر عبدالعزیز الجاران نے کہا کہ یہ اقدام شارجہ کے سپریم کونسل کے ممبر اور حکمران ڈاکٹر شیخ سلطان بن محمد القاسمی کی ہدایات اور شارجہ کے لوگوں کے حالات زندگی کو بہتر بنانے کے لیے ان کی خواہش کے مطابق تھا، خاص طور پر موجودہ کووڈ-19 صورتحال کے دوران۔ جو لوگ جرمانوں پر رعایت حاصل کرنا چاہتے ہیں، انہیں آخری تاریخ 30 جون سے قبل اتھارٹی کی ویب سائٹ پر جا کر جرمانے ادا کرنے ہوں گے۔ www.sata.gov.in پر ابوظہبی کے الزفرہ ریجن نے کورونا وائرس کو شکست دے دی۔ الزفرہ ریجن میں واقع تمام ہسپتال کورونا فری قرار۔ ہسپتالوں میں زیر علاج تمام کورونا مریض صحت یاب ہو گئے۔ گلف نیوز کی جانب سے شائع کردہ رپورٹ کے مطابق متحدہ عرب امارات میں ابوظہبی کے ریجن الزفرہ سے بڑی خوشخبری ملی ہے۔ بتایا گیا ہے کہ الزفرہ ریجن میں واقع تمام ہسپتال کورونا فری قرار دے دیے گئے۔ بتایا گیا ہے کہ ایسے 7 ہسپتال ہیں جہاں اب کورونا کا ایک بھی مریض زیر علاج نہیں، اس لیے اب ان ہسپتالوں میں معمول کی ہیلتھ سروس فراہم کی جا رہی ہے۔ امارات کے محکمہ صحت کا کہنا ہے کہ یہ کامیابی ڈاکٹرز اور طبی عملے کی کاوشوں کا نتیجہ ہے، جبکہ مزید بتایا گیا ہے کہ ابوظہبی کے الزفرہ ریجن کے علاوہ امارات کے مزید کچھ ایسے ہسپتال ہیں جہاں اب کورونا وائرس کا مزید کوئی مریض زیر علاج نہیں ہے۔ متحدہ عرب امارات میں ایک کمپنی کے ملازمین کو ٹوائلٹ پیپرز چوری کرنے مہنگے پڑ گئے۔ مقامی عدالت کی جانب سے 2 ملزمان کو 6 ماہ کی قید سنا دی گئی، جن کا تعلق ایک ایشیائی ملک سے بتایا جا رہا ہے۔ خلیج ٹائمز کے مطابق دونوں ملزمان ابوظہبی کی ایک پیپر مینوفیکچرنگ کمپنی میں ملازم تھے۔ ایک ملزم اسٹور کیپر تھا جبکہ دوسرا کرین آپریٹر کی ذمہ داریاں نبھاتا تھا۔ انہوں نے کمپنی کے گودام سے ٹوائلٹ پیپرز کے درجنوں کارٹن چرا لیے، جن کی مالیت 42,000 درہم کے لگ بھگ تھی، اور پھر انہیں مارکیٹ میں فروخت کر دیا۔ استغاثہ کی جانب سے عدالت کو بتایا گیا کہ ملزمان گودام سے کارٹون نکال کر ٹرک میں لاد کر لے جاتے اور انہیں بیچ کر رقم جیب میں ڈال لیتے۔ جب کمپنی کی جانب سے آڈٹ کیا گیا تو پتہ چلا کہ 42,000 مالیت کے ٹوائلٹ پیپرز کا کوئی ریکارڈ نہیں مل رہا اور نہ ہی اس سامان کی کوئی رسید کیشیئر اور اکاؤنٹس آفس کی جانب سے جاری کی گئی تھی۔ اتحاد ایئر لائن 1 جولائی سے پروازوں کا آغاز۔ ابوظہبی کی قومی فضائی سروس اتحاد ایئر ویز نے 1 جولائی سے دنیا کے 29 شہروں کے لیے فضائی سروس کا دوبارہ آغاز کرنے کا اعلان کیا ہے، جن میں یورپی ممالک کے شہر شامل ہیں۔ عرب نیوز کے مطابق اتحاد ایئر نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر کہا ہے کہ کورونا وائرس کے باعث سروس بند ہونے کے بعد بتدریج دوبارہ پروازیں شروع کی جائیں گی۔ ایئر لائن کا کہنا ہے کہ پروازیں 1 سے 15 جولائی کے درمیان بتدریج شروع کی جائیں گی۔ 16 جولائی سے ایئر لائن متحدہ عرب امارات کی حکومت کے ساتھ مل کر مزید مقامات کے لیے پروازوں کا سلسلہ بحال کرے گی۔ دیگر منزلوں میں نیو یارک، سڈنی، منیلا اور ٹورنٹو شامل ہیں۔ اتحاد ایئر لائن کی جانب سے اعلان کیا گیا ہے کہ جن مسافروں نے 31 اگست سے 30 نومبر 2020 تک کسی بھی مقام کے لیے اتحاد ایئر سے بکنگ کروا رکھی ہے، وہ بغیر اضافی فیس کے سفر کی تاریخیں تبدیل کروا سکتے ہیں۔ خلیجی ریاست عمان میں کورونا مریضوں کی گنتی میں تیزی سے اضافہ ہونے لگا۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران عمان میں 919 نئے کیسز سامنے آئے ہیں، جو اس خلیجی ریاست میں اب تک کے ریکارڈ یومیہ کیسز ہیں۔ نئے کیسز کے سامنے آنے کے بعد مملکت میں کورونا کیسز کی مجموعی گنتی 36,953 ہو گئی ہے۔ نئے کیسز میں 402 تارکین وطن ہیں، جبکہ 517 کا تعلق عمان سے ہے۔ مملکت میں کورونا کے مزید 6 مریض چل بسے۔ اب تک مجموعی طور پر 159 افراد کورونا کے ہاتھوں اپنی جان گنوا بیٹھے ہیں۔ عمان میں کورونا کے مریض تیزی سے صحت یاب ہو رہے ہیں۔ گزشتہ روز مزید 881 مریض صحت یاب ہو گئے۔ اس طرح اب تک شفا یاب ہونے والے کل مریضوں کی تعداد 20,363 ہو گئی ہے۔ وزارت صحت کے مطابق اس وقت 16,000 سے زائد افراد ہسپتالوں میں زیر علاج ہیں، جن میں سے 100 مریضوں کو انتہائی نگہداشت کے یونٹ میں رکھا گیا ہے۔ طلب عشق مٹا دی ہم نے، اس کو روکا نہ صدا دی ہم نے، خواب لوگوں نے جلا ڈالے تھے، راکھ راہوں میں